अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको लगता है कि आपका दिन ज़ाया हो रहा है? क्या दिन के अख्ताम पर आप ये महसूस करते हैं कि आज के पूरे दिन में आपने कुछ ख़ास हासिल नहीं किया? अगर आप ये सब महसूस करते हैं तो आज मैं आपको 5 ऐसे तरीके बताने जा रहा हूँ जिससे आप ये सीख पाएंगे कि आप अपने वक़्त को किस तरह बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। वक्त पैसे से ज़्यादा कीमती है। वक्त दौलत की मानंद होता है। तो आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपकी लाइफ में, आपकी ज़िंदगी में एक बहुत ही मुस्बत तब्दीली लाने वाली है, जिसमें आप सीख पाएंगे कि कैसे आप अपने वक्त को बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। अगले 5 मिनट आपकी ज़िंदगी के लाइफ चेंजिंग होंगे। ये वीडियो कंप्लीट देखिए। होने से बचाने के लिए या वक्त का एक प्रोडक्टिव यूज़ करने के लिए जो सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट मरहला है वो है सुबह जल्दी उठना, अर्ली राइज। सुबह जल्दी उठे। सुबह जल्दी उठने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। आप पूरा दिन एक्टिव फील करते हैं और सबसे अहम बात यह है कि आपको अपनी ज़िंदगी के मामूलात के लिए वक्त ज़्यादा मिल जाता है। एक वक्त था कि मैं भी सुबह लेट उठता था। मैं अपनी ज़िंदगी के 3 से 4 घंटे सुबह मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं वो ज़ाया कर देता था। लेकिन फिर मैंने सुबह टाइम से उठना शुरू किया और मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा तब्दीली देखी, सेहत के अंदर और सबसे बढ़कर दिन की रूटीन के अंदर। और मैंने अपनी ज़िंदगी का कीमती तरीन 2 से 3 घंटे सेव किए। अगर आप सुबह टाइम से उठते तो आप अपनी ज़िंदगी के 2 घंटे सेव कर रहे हैं जो आप प्रोडक्टिविटी में यूज़ करेंगे। आपके वक़्त का ज़िया ख़त्म होगा। सुबह जितनी जल्दी हो सके नमाज फजर के वक़्त उठें। सुबह सूरज जब निकलता है तो दिन का आगाज़ होता है, तो सूरज निकलने का मतलब है कि आपने भी उठना है। सबसे इम्पोर्टेंट कदम अपने वक़्त को बचाने की तरफ और अपने आप को कामयाबी की तरफ लेके जाने की तरफ ये है कि सुबह जल्दी से जल्दी उठें, क्योंकि सुबह सोने का टाइम नहीं होता, सुबह जीतने का टाइम होता है। और जो रेस जितनी जल्दी शुरू करता है वो जीत की तरफ जाता है और एक एक सेकंड अहमियत का हामिल होता है। और सुबह आपका उठना आपका जल्दी जिंदगी की रेस स्टार्ट करने के माना होने से बचाने के लिए दूसरा असूल है लिस्ट बनाना। अपनी चीजें लिखें। रात जब अपना आप सोते हैं उस वक्त लिख के सोएं कि सुबह मैंने ये अमल करने हैं, सुबह मैंने ये अमल करने हैं। जब आप ये काम करते हैं तो सबसे अहम ये होता है कि आपको पता होता है कि मैंने सुबह इस टाइम पे ये, इस टाइम पे ये, इस टाइम पे ये करना है। आपको चीजें टू डू लिस्ट में लाना इजी हो जाता है। एक बड़ी मशहूर एक कहावत है कि जो लिखा जाता है वही किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, आप सुबह का शेड्यूल अपना, सुबह का अपनी तमाम रूटीन वो राइट डाउन करें। जब आपके पास लिखा हुआ पड़ा होगा तो आप कोई भी चीज जाया नहीं करेंगे, और जब लिखेंगे तो आपको पता होगा कि मैंने वक्त को ऐसे ऐसे अपनी प्रोडक्टिविटी के लिए इस्तेमाल करना है। आपको उसकी इस्तेमाल के लिए सोचो विचार का टाइम मिलेगा। आप अपने वक्त को सोच के साथ और मुकम्मल तरीकाकार के साथ इस्तेमाल करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट जब रात को सोएं तो अगले दिन की रूटीन लिखें। मैंने सुबह से शाम तक ये काम करने हैं, मैंने सेहत के लिए ये करना है, मैंने फिनांस के लिए ये करना है, मैंने फैमिली के लिए ये करना है। जब लिखा हुआ होगा तो आपको वो करना इजी होगा और आपको याद दहानी रहेगी और आपको पता होगा कि मैंने अगले 24 घंटे किस तरह यूज करने हैं। ज़ाया होने से बचाने के लिए तीसरा मरहला है डिजिटल डिस्ट्रैक्शन से दूर रहें। डिजिटल वर्ल्ड इंसान की लाइफ के लिए बहुत अहमियत का हामिल है, लेकिन इसके साथ साथ आप बहुत बार जिंदगी में प्रैक्टिकल लाइफ से दूर होकर डिजिटल लाइफ में घुस जाते हैं। आप एक वीडियो देखना शुरू करते हैं, उसे आगे से आगे से आगे से आगे वीडियोस देखते रहते हैं, इंटरटेनमेंट वीडियोस, फनी वीडियोस, जो जिंदगी में आपके लिए कोई अहमियत की हामिल नहीं होती। आप लोगों की लग्जरी लाइफ देख के खुश होते हैं। व्हाट इज दिस? जो आजकल के ये बेहुदा व्लॉगर्स कर रहे हैं वो अपनी लग्जरीज दिखाते हैं। भाई लोगों को देखना छोड़ें, सीखना शुरू करें। डिजिटल डिस्ट्रैक्शन को खत्म कर दें। एक टाइम बनाएं, मोबाइल यूज करने का एक वक्त बनाएं। सबसे अहम है आपने जो सोचा है अपने ख्वाबों के लिए वो करना है, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म है कि इंसान को वही मिलता है जो वो करता है, जिसकी वो कोशिश करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट अपना वक्त
ضائع ہونے سے بچائیں، ڈیجیٹل ڈسٹریکشن سے دور رہیں۔ ایک وقت رکھیں، میں نے ٹک ٹاک کو، میں نے فیس بک کو، فلاں یوٹیوب کو یہ ٹائم دینا ہے، اس سے زیادہ ٹائم اس چیز میں نہ لگائیں، اور وہ ٹائم بھی سیکھنے میں لگائیں، لرننگ میں لگائیں۔ یہ چیزیں لرننگ کے لیے ہیں، نہ کہ یہ آپ کا انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے۔ وہ ایک گناہ کا ذریعہ بھی ہے، وقت کے ضیاع کا ذریعہ بھی ہے۔ اس لیے کوشش کریں اپنے وقت کو بچائیں، اور ڈیجیٹل ڈسٹرکشن سے بچانے کے لیے اور وقت کا بہتر استعمال کرنے کے لیے فورتھ وے ہے، ہر کچھ دیر کے بعد وقفہ لیں، چھوٹے چھوٹے وقفے اپنے کام میں ایڈ کریں۔ مسلسل کام کرنے سے ایک تو آپ کی پروڈکٹیوٹی، کام کو بہتر انداز سے کرنے کی طاقت کم ہوتی ہے، اور دوسرا آپ اس کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں، بلکہ آپ کے لسٹ میں بہت سے کام ہوتے ہیں۔ تو ہر 1 گھنٹے بعد، ہر 2 گھنٹے کے بعد اپنے کام میں وقفہ لے کر آئیں۔ اس وقفے کا مقصد موبائل استعمال کرنا نہیں ہوتا، اس وقفے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جو رات لسٹ بنائی تھی اس کو اپنے دماغ میں دہرانا ہے کہ میں نے کیا کر لیا ہے اور کیا رہ گیا ہے، یعنی کہ یاد دہانی لازمی ہے۔ ہر گھنٹے بعد، ہر آدھے گھنٹے بعد آپ یاد دہانی لازمی لیں۔ 5 سے 10 منٹ کا وقفہ لازمی ہے، کیونکہ مسلسل کام کرنا آپ کو دماغی طور پر، آپ کو فزیکلی طور پر تھکا دیتا ہے۔ سو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ اپنے کام کو تقسیم کریں، اور ہمیشہ وقفوں میں ٹائم موبائل پر نہ گزاریں۔ اس ٹائم کو ہونے سے بچانے کے لیے اور وقت کے صحیح استعمال کے لیے سب سے اہم اور سب سے امپورٹنٹ پارٹ ہے اپنے وقت کو اہمیت دیں۔ آپ کا وقت آپ کا سرمایہ ہے، اس کو بہتر انداز سے استعمال کریں۔ فضول کاموں کو نو کہنا سیکھیں۔ جو لوگ آپ کا وقت ضائع کرتے ہیں ان لوگوں کو انکار کرنا سیکھیں۔ لائف میں انکار کرنا ایک طاقت کی مانند ہوتا ہے۔ تو فضول لوگوں کو، فضول وقت ضائع کرنے کو انکار کریں، اپنی لائف کو پروڈکٹیوٹی کی طرف لے کے جائیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو نعمت ہے، آپ کا ایک ایک سانس اللہ کی طرف سے آپ کا نعمت ہے۔ آپ نے ایک سانس لیا تو 1 سیکنڈ گزرا، یہ اہمیت ہے۔ اپنے آپ کی اہمیت سوچیں، اور ایک ایک سیکنڈ کی قیمت ہے جو آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور دینی ہے۔ آپ کسی مذہب سے ہیں، آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ اللہ وہ ذات اقدس ہے جس نے ہمیں سانس دی، جس نے ہمیں زندگی دی۔ اس اہمیت کو سمجھیں، اپنے ایک ایک سیکنڈ کو پروڈکٹیوٹی میں استعمال کریں، اپنے ایک ایک سیکنڈ کی اہمیت کو سمجھیں، فضول چیزوں سے دور رہیں تاکہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو۔ خود کو اہمیت دیں تاکہ آپ کامیابی کی طرف جائیں، اور یہ سب سے امپورٹنٹ تھنگ ہے۔ یہ آپ کو لگتا ہے کہ صرف بات ہے، لیکن یہ بات نہیں، یہ سب سے بڑا عمل ہے۔ جب اس پہ عمل سٹارٹ کریں گے تو آپ لازماً کامیاب ہوں گے، میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں۔ خود کے وقت کو اہمیت دیں گے تو آپ کو کامیابی آپ کے قدموں۔ یہ تھے وقت کو ضائع ہونے سے بچانے کے 5 طریقے۔ یہ بہترین عوامل تھے جن سے آپ اپنے وقت کو ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ اگر آپ ان پہ عمل کریں گے تو آپ کی زندگی میں ایک مثبت تبدیلی آئے گی، آپ کامیابی کی طرف جائیں گے۔ کمنٹس میں لازماً بتائیے آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، کہ 5 سے 10 منٹ جو آپ نے ویڈیو کو دیے یہ آپ کے لیے پروڈکٹیوٹی کے لیے تھے۔ آپ نے اس سے سیکھا کہ کیسے خود کے وقت کو بچا سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو آگے شیئر کریں۔ یہ چینل وزڈم بائی ہارٹ، اس کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ جب بھی نیو ویڈیو ہے آپ کو ملتی رہے۔ ہم روزانہ کی بنیاد پر ایجوکیشن کے حوالہ سے، پروڈکٹیوٹی کے حوالہ سے، سیکھنے کے حوالہ سے ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں تاکہ ہمارے ویورز اس کو دیکھیں اور اپنی لائف میں بہتری کی طرف لے کے جائیں۔ یہ چینل وزڈم بائی ہارٹ دل سے نکلنے والی حکمت ہے جو ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ اس چینل کے تھرو ہم آپ تک آپ کی لائف کو بہتر بنانے کے طریقے شیئر کر رہے ہیں۔ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک